इस हॉल में 3 नफूस बैठे थे। ओपन मुल्हाका किचन खिड़की से सरसब्ज पहाड़ नजर आ रहे थे। छन छन करती धूप का झिलमिलाता अक्स भी तीनों पर पड़ रहा था। निगाह दौड़ाओ तो इस लाउंज के एक तरफ भी बड़ी सी खिड़की थी, जिस पर इस वक्त ब्लाइंडर्स नहीं थे। वहां से बुलंद बांग पहाड़ दिखाई देते थे। ये एक फैमिली मंजर था। लकड़ी और स्याह पत्थरों के इम्तजाज से बना एक छोटा सा खूबसूरत कॉटेज, इर्द गिर्द बुलंद और बांग पहाड़ और इतराफ में गहरी खाइयां। कहीं कहीं से बहते आबशार की आवाज सुनाई देती थी। पहाड़ों के तरफ नीचे झांक लो तो बहते दरिया दिखाई देते थे। मगर इस कॉटेज के अंदर का मंजर ज्यादा दिलफरेब था। एक सोफे पर असलान सिकंदर बैठा था। सामने ही कुर्सियों पर रुशना और एक औरत बैठी थी। औरत जिसामत के लिहाज से असलान सिकंदर से भी दुगनी चुगनी थी। इस औरत के चेहरे पर कुछ हैरान से तासुरात सजे थे। कॉटेज में गहरी खामोशी छाई थी। असलान सिकंदर इस खामोशी पर परेशान था। इस अफलातून की मौजूदगी में यह खामोशी किसी बड़े तूफान की जानिब इशारा करती थी। गला खंगारते रुशना खान ने इस खामोशी को तोड़ा था। अजलान सिकंदर के आईब्रो ऊपर को उठ गए थे, जैसे वो कहना चाहता हो तो शुरू हो जाइए बकवास करना। और ये स्याह पर्दे हटते तो रुशना खान की इसके तासुरात को कोई नाम देती। अभी तो वो इसके सामने आलम चना बना बैठा था। रुशना ने मुंह ही मुंह में इसे एक नया नाम दिया। इसका बुलंद कदो कामत से वो जरा इम्प्रेस नहीं हुई थी। वो इसके कंधों तक आती थी। यही तो रुशना खान को सुई की तरह चुभता था। वो इसके सामने खड़ी होती तो इसकी देव जैसी बॉडी और ऊंचे कद के सामने नजर ही ना आती थी। वो उठकर अजलान सिकंदर के पास आकर बैठ गई। झुकते हुए इसके कान में सरगोशी करने लगी। वो हमतन गोश हुआ। जो लड़की यानी शादी के लिए तुमसे बात की थी, वो लड़की तुम्हारे सामने ही बैठी है। लड़की? इसने कुछ हैरानगी से कहा। लबों पर तबस्सुम सजा। हाँ, लड़की। मैंने तुमसे वादा किया था तुम्हारी शादी करवाऊंगी। इसी सिलसिले में लड़की लाई हो। सरगोशी में बताया गया। अजलान सिकंदर सर हिलाते रुशना खान का मशकूर नजर आता था। अगर तुम डन करो तो आज ही निकाह पक्का। रुशना खान ने आनन फानन मामलात तय कर लिए। आज ही सब कुछ। निकाह ख्वाह कहाँ से आएगा? वो मुतफक्कर नजर आता था। अब सभी मैं करूं, तुम कुछ नहीं करोगे? कड़े तेवरों से घूरा। जब लड़की ले ही आई हो तो निकाह ख्वाह का भी बंदोबस्त कर लेती। अजलान सिकंदर ने लड़की पर बतौर खास जोर दिया था। मैं किसी निकाह ख्वाह को नहीं जानती। तुम बंदोबस्त करो और अभी करो। हुक्म दिया गया। वो तो हथेली पर सरसों जमा रही थी। जल्दबाजी शैतान का काम है। भारी सरगोशी की। नेक काम करने में देर नहीं करनी चाहिए। दानिशमंदी से समझाया गया। मुझे कुछ तो जांच पड़ताल करने दो। लड़की होनी चाहिए, बस तुमने और क्या करना है। इसका हर जवाज रद्द कर दिया। जिल्लाई वो अलग लड़की। अजलान सिकंदर ने इस बार भी लड़की पर जोर दिया। हाँ, लड़की। क्या मैं तुम्हारा निकाह किसी भैंस से करवाऊंगी? वो तब ही गई थी। क्या पता। वो सीधा होकर बैठा। सामने ही तो वो लड़की बैठी थी। मुझ पर भरोसा रखो। वो अजलान सिकंदर के करीब हुई। तुम मेरी क्या लगती हो जो मैं भरोसा करूं? वो धीमे लहजे में कहने लगा। सच्ची दोस्त, मैं तुम्हें नहीं मानता। क्यों नहीं मानते? मेरी मर्जी। वो कंधे उचका गया। मैं ही इस पूरी दुनिया में तुम्हारी गम गुसार हूं। रुशना ने इसके कान में झुकते कहा। मैं कैसे मान लूं? तुम्हारे लिए लड़की लेकर लाई। अभी भी मुझ पर शक करते हो? 7 निकाह ख्वाह भी लाती तभी मानता। अजलान सिकंदर की बात पर रुशना खान को इत्मीनान हुआ था। वो तो निकाह करने के लिए मरा जा रहा था। वो इसी लड़की से अजलान सिकंदर का निकाह करवा कर रहेगी। सामने बैठी लड़की को देखकर रुशना शर्मिंदा सी हुई थी। सच्चे दोस्त के नाम पर वह अजलान सिकंदर को बहुत बड़ा धोखा दे रही थी। कुछ ही लम्हों में ये शर्मिंदगी इंतकाम पर गालिब आ गई। सच्ची दोस्त वो इस डांग की थोड़ी थी। वो तो दुश्मन थी। दुश्मन ऐसे ही इंतकाम लेते हैं। वो मर्द होती तो अजलान सिकंदर की कोई बिछड़ी बहन ढूंढकर इससे निकाह कर लेती, फिर शादी के बाद इससे इंतकाम लेती। मगर मसला ये था, वो मर्द नहीं थी। वो अजलान सिकंदर की कोई बहन नहीं थी। दूसरा ऑप्शन भी इसके पास था, ताकि वो इसे यहीं पहाड़ से फड़का देती। मगर इसमें भी कबाहत थी। वो इतने ऊंचे लंबे बॉडी बिल्डर्स मर्द को पहाड़ तक कैसे ले जाती? बहला फुसला कर ले भी जाती, धक्का कैसे देती? इस बॉडी को बस पुश करने के लिए जोर चाहिए था। वो पत्थर तो उठा सकती थी, इस चट्टान जैसे मर्द को पुश नहीं कर सकती थी। काश वो मर्द होती तो फिर देखता वो इसका इंतकाम। अभी तो इंतकाम ऐसे ही लिया जा सकता था, और ये सबसे खतरनाक इंतकाम था। वो गाल पर उंगली रखे मुस्कुराती जा रही थी। इन दोनों के सामने बैठी औरत हैरान परेशान थी।
पता नहीं वो दोनों सरगोशियों में क्या बातें कर रहे थे। काम की बात की तरफ आ ही ना रहे थे। इसने चारों तरफ निगाह दौड़ाई, इसे घर पसंद आया था। मर्द कुछ देख नहीं सकता था। इसे तसल्ली थी, किसी लड़की के साथ चक्कर करो तो चला होगा, चक्कर वक्कर तो चला होगा। बात निकाह तक पहुंची हो, वह अजलान सिकंदर की तरफ मसीद चुकी, वो उसके जिस्म से फूटती ऊद की खुशबू पर मुश्तइल हुआ था। लड़की होकर इतनी तेज परफ्यूम लगाती थी, इन पहाड़ों पर ही किसी दिन इसके साथ आसेब चिमट जाना था। अजलान सिकंदर को पूरा यकीन था चिमट ही जाए, साथ दुआ भी कर डाली। अगर बात निकाह तक पहुंचती तो मैं निकाह कर लेता, यूं छड़ा छांट ना बैठा होता। वो भड़क ही उठा था। पता नहीं इसे किस बात पर गुस्सा आ गया था, गैर शादीशुदा होने पर या रुशना खान के और स्मार्ट बनने की कोशिश पर, मगर इसके चेहरे पर अब सर तासुरात सज गए थे। छड़े छांट लफ्ज पर रुशना खान हंसती चली गई। वो दोहरी होती हंस रही थी, इतना हंसी कि इसकी सुनहरी आंखों से पानी निकल आया था। वो जबड़े भींचे बैठा रहा, वो हंसती रही। सामने बैठी औरत हैरान और परेशान, काफी अजीबो गरीब सी जोड़ी थी, मगर जैसी भी थी चांद सूरज की जोड़ी। रुशना सीधी होकर बैठी, बमुश्किल अपनी हंसी रोकी, अपने दुपट्टे से आंखों में आए आंसू साफ किए। गर्दन मोड़े अजलान सिकंदर को देखा, इसका तपा चेहरा देखकर वो फिर से हंसती चली गई। बाजी काम की बात करो। सामने बैठी औरत चिढ़ गई। अजलान सिकंदर मतवोहश हुआ, रुशना खान की तरफ गर्दन मोड़ी। इसकी हंसी रुक गई थी, लफ्ज बाजी पर इसका पारा चढ़ा था। वो इस औरत के मुकाबले में दुगनी चुगनी छोटी थी। वो इसे बाजी कह रही थी। ये आवाज, अजलान सिकंदर का लहजा शशदर था। हर लड़की की आवाज सुरीली नहीं होती। रुशना ने अपने अंदर का गुस्सा दबाते अजलान सिकंदर को पुरसकून करने की कोशिश की। काफी मर्दाना आवाज है, मैं कैसे रहूंगा इसके साथ, देख भी नहीं सकता। आवाज तो मीठी होती। वो बेचारा बुखलाया सा नजर आता था। तुम नूर जहां के गाने सुन लेना जब जब ये बोलेगी। मशवरा दिया गया, अगर ये तुम्हारी तरह हर वक्त बोलती हुई तो। क्या मतलब मैं हर वक्त बोलती हूँ? सुनहरी आंखें गुस्से से दहकी थी। ये पूछो तुम चुप कब करती हो? तो अपनी ग्लासेस उंगली से नीचे कर गया था। रुशना ने इसकी गहरी ब्राउन रंग की आंखों को गहरी निगाहों से देखा। कब चुप करती हूँ? वो इसकी आंखों में देखते पूछा। जब जब तुम सोती हो। इसने पूरे यकीन से कहा, लेकिन नहीं, मुझे पूरा यकीन है तुम्हें सोते में भी बातें करती होगी, वो तुम्हारी जुबान रुकने वाली है नहीं। रुशना खान ने आंखें तहीर से फैली थी। कितना ठीक ठाक अंदाजा लगाया था। इसे सच में सोते में भी बातें करने की आदत थी। वो मुंह खोले होंकों की तरह इसकी आंखों में देख रही थी। गहरी ब्राउन आंखें इसके अजलान सिकंदर की घनी पलकों को बगौर देखा। इसे इस मर्द के अंधे होने पर अफसोस हुआ था। इतना वजी शानदार मर्द था, मगर बेचारे की आंखें खो गई थी। इसे सच में अफसोस हुआ था। अब ऐसा भी नहीं है, कभी कभी मैं तो सोते में बातें नहीं करती। मॉम ने इलाज करवाया है मेरा, काफी हद तक मैं ठीक हो चुकी हूँ। वो निगाहें झुकाए बता रही थी। इसके एक्सप्रेशन में लगता था कि इसे कोई फर्क नहीं पड़ा। वो अभी भी सोते में भी बेहद बातें करती है। इसके इतनी आसानी से मान जाने पर अजलान सिकंदर हैरान हुआ था। वो चाहती तो बहस कर सकती थी, कह सकती थी वो बातें नहीं करती, मगर वो तो मान गई थी। रुशना खान वाकई में अजीबो गरीब लड़की थी। वन एंड ओनली बाजी मैं चाहूं। रेशमा ने उकता कर कहा, ये तुम्हें बाजी किस खुशी में कह रही? आवाज से तो तुमसे दुगनी उम्र की लगती है। अजलान ने रुशना की दुखती रग छेड़ डाली। आवाज से ही नहीं, देखने में भी लगती, रुशना ने गुस्से से कहा, फिर अपने लबों पर हाथ जमा लिया। क्या मतलब? मतलब यह कि मैं इससे बड़ी लगती हूँ? दुगनी बड़ी? ये तो बेहद छोटी है, देखने में गुड़िया लगती है, रुशना ने संभलते हुए कहा। बातचीत सरगोशियों में हनूस जारी थी। अच्छा अच्छा। वो गर्दन झुका गया था। इसने जो कहा वो मान लिया था। हाई नेक होंठों तक आ गई थी। मैंने कहा अभी नहीं करूंगा। अजलान सिकंदर ने गर्दन उठाई। क्यों? रुशना खान ने सख्त आवाज में पूछा। पहले मैं इससे तन्हाई में चंद बातें करूंगा, इसके आगे हाथ जोड़कर देखूंगा। हाथ नरम व मुलायम हुए तो मैं इससे निकाह करूंगा। रुशना इसकी शराइत सुनते सुलग कर रह गई थी। सामने बैठी लड़की के हाथों को देखा, कहीं से भी नरम व मुलायम हाथ नहीं थे, मर्दाना हाथों से भी भारी हाथ। निकाह से पहले छूना गलत है, हराम है। खुदा ने ऐसे मर्दों के लिए जहन्नुम के गड्ढे की वईद सुनाई है, जो अपनी आंखों और हाथों की हिफाजत नहीं कर सकते। तुम किसी लड़की को ऐसे कैसे छू सकते हो? जो भी करना हुआ निकाह के बाद करना। वो अच्छी खासी जज्बाती होती गई थी। वो इस तकरीर से जरा मुतासर नहीं हुआ था। हमारा दीन इस्लाम इतना सख्त नहीं, गुंजाइश मौजूद है। आंखें नहीं मेरी, इतनी तसल्ली तो कर सकता हूँ, सामने बैठी लड़की है या लड़का, क्या पता तुम मेरा निकाह किसी लड़के से करवा दो। वो मुंह खोले हक्का बक्का थी। लड़के से कैसे निकाह हो सकता? वो आवाज से तो मर्द लगती थी। तुम्हारा क्या भरोसा मुझे अपनी किसी इंतकाम की सूली चढ़ा दूं?
وہ دونوں اب اونچی آواز میں باتیں کر رہے تھے۔ ریشما حیران ہوتی ان کی باتیں سن رہی تھی جو اس کے سر سے گزر رہی تھی۔ میں کیوں تم سے انتقام لوں گی؟ وہ گڑبڑا گئی۔ رنگت ایک پل کے لیے فق ہو گئی تھی مگر پھر خود پر قابو پا لیا۔ وہ دیکھ نہیں سکتا تھا تو اس کے اندر کی فیلنگز بھی نہیں جان سکتا تھا۔ تمہیں پتا ہو، وہ کندھے اچکا گیا، میں صرف تمہارا بھلا چاہ رہی تھی۔ وہ اس کے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ ریشمان اب روشنا خان کے پیچھے تھی۔ اذلان سکندر روشنا خان کے سامنے بیٹھا تھا، بیچ میں چند قدموں کی دوری۔ کیسا بھلا؟ کہاں کا بھلا؟ اذلان سکندر کے آئی برو سوالیہ انداز میں تن گئے تھے۔ تمہاری زندگی کے اندھیرے دور کرنا چاہتی تھی۔ چنار رات کو نہیں ہوتا، گرتے پڑتے رہتے ہوگے، نکاح کر لوگے، بیوی سایہ بن کر رہے گی، جیسے تم کسی بدروح کی طرح مجھ سے چمٹ گئی ہو۔ نہیں بھی ہوتی آواز سنائی دیتی ہے، ایسا لگتا ہے ابھی کسی کونے کھدرے سے نکل آؤ گی۔ وہ سلگتا ہوا کھڑا ہوا، اسٹک پر ہاتھ چما لیے۔ 5-2 فٹ کی ہو کیسے کونے کھدرے سے آ سکتی؟ وہ غصے سے بولی جیسے روشن دان سے لٹک گئی تھی۔ وہ سیخ پا ہوا تھا۔ ریشما حیران پریشان ششتر روشن دان سے اس لیے لٹکی تھی، تم نے میرے منہ پر روز دروازہ بند کیا تھا۔ میں روشن دان سے آ گئی۔ مان رہی ہو تمہاری حرکتیں کرتب دکھاتے کسی بندر کی طرح ہیں۔ بندر؟ روشنا خان کا منہ کھلا۔ وہ خوف سے سرخ پڑی۔ ہاں، کیونکہ انسان ایسی حرکتیں نہیں کرتے۔ وہ اطمینان سے بولا۔ روشنا نے گہرے گہرے سانس لیتے خود پر قابو پایا، اپنا امٹتا غصہ دبایا۔ انتقام، بس انتقام، بس اسی نقطے پر وہ غور کرتی رہی۔ اسی عورت سے وہ اس کا نکاح کر کے رہی گی، یہی اس کا انتقام تھا۔ ٹھیک ہے، تمہیں اس کے ہاتھ چھو کر دیکھنے ہیں۔ روشنا نے اپنے بالوں کا غصے میں جوڑا باندھا۔ آگے سے کٹے چھوٹے بال بار بار گالوں کو چھوتے اسے تنگ کر رہے تھے۔ سارا غصہ بالوں پر اتار دیا تھا، سامنے کھڑے مرد پر نہیں اتار سکتی تھی۔ آنکھوں میں شعلے لیے وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ کھا جانے والی نگاہوں سے آتش فشاں سی بنی، چہرہ ایسے جیسے سرخ انگارہ۔ یہ لو، چھو لو ہاتھ۔ روشنا نے اپنے دونوں ہاتھ آگے کر دیے۔ کاٹیج میں گہری خاموشی چھائی تھی۔ ریشما حیران ہوتے اپنی کرسی سے کھڑی ہوئی، وہ دونوں کو ناسمجھی سے دیکھ رہی تھی۔ روشنا اپنے دونوں ہاتھ آگے کیے ہوئی تھی۔ اس کے سامنے کھڑا مرد خاموش تھا، چہرے کے تاثرات ناقابل فہم، سرٹ پر تریلے تھے۔ لو، چھو لو ہاتھ۔ نکاح سے پہلے چھو کر دیکھ لو لڑکی ہے یا مرد۔ وہ اپنے دونوں ہاتھ آگے کیے ہوئے تھی۔ وہ سر تاثرات لیے کھڑا تھا، چھونے کے لیے اپنے ہاتھ آگے نہیں کیے تھے۔ تمہارے بالکل سامنے ہے، چھو لو۔ وہ سلگی تھی، اب بت بن کر کھڑا تھا، چھو ہی نہیں رہا تھا۔ میں ایسی لڑکی سے نکاح نہیں کر سکتا جو نکاح سے پہلے ہی مجھے اجازت دے دے میں اس کے ہاتھ چھو کر دیکھوں۔ لو۔ وہ صوفے پر بیٹھ گیا، ٹانگ پر ٹانگ چڑھا لی۔ کچھ دیر پہلے ایک اندھا مرد اپنے لیے دین میں گنجائش نکال رہا تھا۔ کہاں گئے وہ خیالات؟ بات عورت پر آئی تو عورت پارسا نہ رہی، وہ بھڑک ہی اٹھی تھی۔ سٹائل مارتے مرد کا گلا دبا دینے کا دل چاہنے لگا۔ لیکن اب تم چھو گے، اگر ہاتھ نرم و ملائم ہوئے تو تم ابھی اسی وقت نکاح کرو گے۔ وہ بزد ہوئی، سانس تھونکنے کی مانند چل رہی تھی۔ زبردستی ہے۔ وہ گردن صوفے سے پیچھے پھینک گیا تھا، لبوں پر 2 انگلیاں بھی جما لی تھی۔ ہاں، ہے زبردستی۔ نکاح تم کرو گے، مرد ہو، مرد بنو، اپنا کہا پورا کر کے دکھاؤ، ورنہ نامرد سمجھو۔ وہ اسے نامردی کے تانے دیتے اب جذباتی کر رہی تھی۔ وہ جذباتی ہونے والوں میں سے نہ تھا۔ جذباتی عورتیں ہوتی ہیں، اور اس کے سامنے کھڑی لڑکی ہو رہی تھی، اسی پر سجتا تھا۔ وہ خاموش رہا، انگلیاں ہونٹوں پر جمی رہیں۔ روشنا نے جھکتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑا۔ وہ کرنٹ کھا کر سیدھا ہوا، نرم و ملائمت ہاتھ، ایسے جیسے اس نے کسی ریشم کو چھو لیا ہو۔ کیسے ہیں ہاتھ؟ وہ اس کے مردانہ ہاتھ میں اپنا نرم و ملائم ہاتھ دیے رہے، ایسے جیسے اذلان سکندر کی آواز بھاری ہو گئی۔ چہرے کے تاثرات کو کوئی نام نہیں دے سکتے تھے، مگر وہ سٹل تھا۔ اس کے ہاتھ میں روشنا خان کا ہاتھ دبا تھا، ایسے جیسے جھلاتے ہوئے پوچھا، ایسے جیسے آواز بے حد بھاری اور دھیمی۔ ایسے کیسے؟ وہ دبی آواز میں چلائی، ایسے جیسے کیکٹس، جیسے ببول کا درخت، جیسے برتن مانجنے والی لوہے کی تاریں۔ وہ صدمے کے مارے اسے دیکھ رہی تھی، سنہری آنکھوں میں شعلے دہکنے لگے۔ ایسے جیسے ایلو ویرا، وہ اس کا ہاتھ چھوتے کہہ رہا تھا، ایسے جیسے خاردار جھاڑیاں۔ روشنا نے اس کے سینے پر ہاتھ مارتے اسے دور دھکیلا، اپنا ہاتھ اس کی مضبوط گرفت سے چھڑوا لیا۔ وہ صوفے کی سطح پر سر رکھے دونوں ہاتھ منہ پر رکھ گیا تھا۔ تم نکاح کرنا ہی نہیں چاہتے، ورنہ میرے ہاتھ ایسے نہیں ہیں۔ وہ غرائی، تمہارے ہاتھ؟ وہ لہجے میں تحیر لیے سیدھا ہوا۔ روشنا نے لب دانتوں تلے دبایا، وہ روانی میں گئی تھی، مگر میں نے تو ریشما کے ہاتھ چھوئے تھے۔ وہ ہکا بکا چہرہ لیے پوچھ رہا تھا۔ ریشما نے اپنے ہاتھ دیکھے، جلدی سے اپنے ہاتھ چادر میں چھپائے۔ ریشما کے ہی تھے، میرے ہاتھ بھی ریشما جیسے ہیں، بس تمہیں بتایا ہے۔ اچھا۔ وہ موتبانہ انداز میں سر ہلاتے گردن جھکا گیا تھا۔ کاٹیج میں خاموشی چھائی تھی۔
گہری خاموشی۔ ریشما ازلان سکندر نے شہد آواز میں سے پکارا۔ ریشما بیچاری ہونک زدہ ہوئی۔ اتنی میٹھی آواز، اسے اپنی عزت جاتی محسوس ہوئی۔ وہ تو اندھا مرد سمجھ کر آئی تھی۔ جی صاحب، مردانہ آواز پر روشنا جھنجھلا گئی۔ ازلان سکندر کے لبوں پر مسکراہٹ۔ ادھر آؤ ریشما۔ اتنی میٹھی پکار پر تو روشنا خان بھی سٹ آئی تھی۔ صاحب، مجھے جانا ہے، میرا مرد اور میرے 8 بچے میرا انتظار کر رہے ہوں گے، ریشما نے گھگیاتے ہوئے کہا۔ 8 بچے؟ مرد؟ ازلان سکندر نے صدمے سے اپنے دل پر ہاتھ رکھ دیا۔ روشنا خان پھٹی پھٹی آنکھوں سے ریشما کو دیکھ رہی تھی۔ ریشما تیزی سے دروازے کی طرف بڑھی۔ روشنا اس کے پیچھے لپکی۔ تمہارے اگر 8 بچے بھی تھے، کیا ضرورت تھی یہ سب کہنے کی؟ نکاح ہی تو کرنا ہے، نکاح کے بعد سب تمہارا ہوتا، اندھا بیچارہ۔ وہ ریشما کے کان میں جھکی بولی، میرا 8 بچوں کے ساتھ شوہر بھی ہے باجی، اور میں کیوں کرنے لگی تمہارے مرد سے نکاح؟ میں تو کام کے لیے آئی تھی۔ چنار نے کہا تھا کہ ایک اندھے صاحب کو عورت کی ضرورت ہے، مگر یہاں تو لگتا ہے صاحب کو واقعی میں عورت کی ضرورت ہے۔ اس نے گردن گھماتے ازلان کو دیکھا۔ اس میں اتنی میٹھی پکار پر ابھی تک ریشما کے کانوں سے دھواں نکل رہا تھا۔ اتنی خوبصورت ہو تم، جو چاہے تمہارے مرد کو دے دیا کرو، کیوں اس بیچارے کے ساتھ کھیل کھیل رہی ہو؟ وہ ریشما کی بات پر سرتا پیر سرخ ہو گئی تھی۔ ریشما کی بھاری آواز آہستہ تھی مگر پھر بھی پورے کاٹیج میں گونج رہی تھی۔ میں اس کی کچھ نہیں لگتی، روشنا نے لب کاٹتے کہا۔ چہرہ آگ کی طرح سرخ تھا۔ چنار نے کہا، تم اس کی بیوی ہو، اگر یہ مرد تن تنہا ہوتا میں تو یہاں کبھی نہ آتی، تمہاری وجہ سے ہی آئی ہوں۔ ریشما مزید اس کے کان کے پاس جھکی مگر سرگوشی بلند ہی رہی۔ اندھا ہے تو کیا ہوا، اچھا خاصا ہے، دل بڑا کرو اپنے مرد کے لیے، دوسری شادی کر لے گا تو جلتی رہو گی، دیکھ ہی تو نہیں سکتا، تم تو دیکھ سکتی ہو۔ ریشما بن مانگے مشورہ دیے چلی گئی۔ روشنا لب کاٹتے کھڑی تھی۔ یہ بن مانگے مشورہ دے جانے والے لوگ آخر اپنے کام سے کام کیوں نہیں رکھتے؟ وہ سلگ کر رہ گئی تھی۔ صوفے پر بیٹھا ازلان سکندر نافہم تاثرات لیے ہوئے تھا، البتہ پیشانی پر بلوں کا جال گہرا تھا۔ میں چلتی ہوں، کل آؤں گی، روشنا نے حلق سے پھنسی پھنسی آواز نکالی۔ ادھر آؤ، خبردار اس کاٹیج سے باہر قدم نکالا۔ وہ اس کی دھمکی پر رک گئی، پلٹتے ہوئے سے قہر بار نگاہوں سے گھورا۔ ایک شوہر کی طرح بیہیو کر رہا تھا۔ بیوی نہیں ہوں تمہاری جو یوں دھمکیاں دو، بکواس بند کرو اپنی، اور ادھر آؤ۔ وہ دہاڑا تھا۔ اس کی دہاڑ پر روشنا کی ریڑھ کی ہڈی سنسنائی۔ میں نہیں آ رہی، جو کرنا ہے کر لو۔ وہ اب تیزی سے دروازے کی طرف لپکی تھی۔ تمہاری ایک ایک حرکت کی رپورٹ آریان کو دوں گا۔ وہ اس کی دھمکی پر رک گئی، رنگت فق ہو گئی۔ میں اس سے نہیں ڈرتی، جی کڑاکے سے کہا، لیکن تم کہہ رہے ہو تو تمہاری بات سن لیتی ہوں۔ وہ متغیر رنگت کے ساتھ اس کی طرف بڑھ آئی۔ گہرے سانس لیتے وہ اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ کیا چاہتی ہو تم؟ غراتے ہوئے پوچھا۔ تمہارا بھلا صرف۔ وہ تھوک نگلتے بولی۔ 8 بچوں کی اماں سے میرا نکاح کروا کے کون سا بھلا کرنا تھا؟ ازلان نے میز پر پوری قوت سے ہاتھ مارا۔ وہ ہڑبڑائی تھی۔ مجھے کیا پتا وہ 8 بچوں کی ماں ہے، خود پر قابو پائے کہا۔ آواز مردانہ، بچے 8، تمہیں کیسے پتا چلا؟ ازلان کا لہجہ خونخوار ہوا۔ دیکھنے میں نازک سی لگتی تھی، لگتا ہی نہیں تھا 8 بچے ہیں۔ ہر سوال کا جواب حاصل۔ 18 سال کی عمر بھی اس کی شادی ہوئی ہو، 8 بچے کم سے کم 13 سالوں میں ہوئے ہوں گے۔ کاؤنٹ کرو، کتنی عمر بنتی ہے؟ 31، روشنا نے انگلیوں پر گنتے بتایا۔ اگر پہلے بچے کی عمر 15 سال ہو تو پھر بھی عمر کتنی بنتی ہے؟ وہ ایک بار پھر انگلیوں پر کاؤنٹ کر رہی تھی۔ 33، گردن اٹھائے بتایا۔ اگر 25 سال کی عمر میں بھی شادی ہوئی ہو تو؟ وہ سخت طیش میں پوچھ رہا تھا۔ وہ پھر سے انگلیوں پر گن رہی تھی۔ 40، ازلان سکندر کی طرف دیکھتے بتایا۔ وہ جبڑے بھینچے ہوئے تھا۔ اگر پہلے بچے کی عمر 17 سال ہو تو؟ وہ پھر سے کاؤنٹ کرنے لگی، اونچی آواز میں حساب کتاب لگا رہی تھی۔ ازلان سکندر اب دانت پر دانت جما کیا تھا۔ 42، فخریہ انداز میں بتایا گیا۔ اگر شادی 30 سال کی عمر میں ہوئی ہو؟ وہ اپنے بالوں میں انگلیاں پھنسائے پوچھ رہا تھا۔ ایک بار پھر سے گردن چکی اور انگلیوں پر گنتی شروع ہو گئی۔ بالوں میں انگلیاں پھنسائے مرد کا اپنا سر پھاڑنے کو دل چاہا۔ 47 سال، وہ دہاڑا تھا۔ روشنا اس کی دہاڑ پر اچھل کر رہ گئی تھی۔ سنہری آنکھیں ہراساں ہوئیں۔ وہ اس مرد سے ذرا نہیں ڈرتی تھی۔ جب دہاڑتا تھا تو پتہ نہیں کہاں سے آواز نکالتا تھا، کڑکتی بجلی سے بھی خوفناک دہاڑ۔ وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھے ازلان کو سہمی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ وہ میز پر مکہ مارتے اپنی گردن صوفے سے پیچھے پھینک گیا۔ بے بسی ہی بے بسی تھی۔ اس لڑکی کا آخری حل اسے پہاڑ سے دھکا ہی دینا تھا۔ تمہیں وہ عورت کیوں نہیں عمر کی لگی تھی آخر؟ ایسا لگا
ऐसा कैसे हो सकता है? वो झुल्लाते हुए सीधा हुआ। एक एजेंट होकर इसे इस लड़की को इस फजूल सी लॉजिक से समझाना पड़ रहा था। ये लड़की कुछ वक्त इसके साथ और रही, इसे पूरा यकीन था इसका दिमाग खाली हो जाएगा। तुम ये क्यों नहीं सोचते इस लड़की की शादी 15 साल की उम्र में हुई हो और पहला बच्चा सिर्फ 10 साल का हो तो? रुशना खान अपनी असली एतमाद में वापस आ गई। पाँव सोफे पर ऊपर खींच ली, लबों पर मुस्कुराहट सचा ली। अजलान सिकंदर का तैश से चेहरा सुर्ख हुआ। वो हंसती हंसी दबाती बैठी रही। और ये भी हो सकता है कि ट्विंस हुए हों, या फिर ट्रिपलेट्स, या फिर इससे भी ज्यादा। हो सकता है 8 बच्चे इकट्ठे हो गए हों। वो इससे इसके ही सवालों में उलझा चुकी थी, बल्कि भड़का चुकी थी। हिसाब किताब उल्टा पड़ गया था। अजलान सिकंदर के तासुरात खूंखार थे। रुशना हंसी दबाते गुलाब हो रही थी। सच में वो बेहद खूबसूरत थी। वो मेज पर हाथ रखे आगे को हुई। आवाज मर्दाना थी, मगर खूबसूरत इतनी कि खुदा की पनाह। मैं तो खूबसूरत नहीं, मगर वो इंतहा की खूबसूरत थी। वो अजलान सिकंदर को देखते कह रही थी। वो मुठियां दबोच गया था, इश्तियाल से दांत पर दांत जमाए रहा। वो सिर्फ जिंदा इसीलिए थी कि वो एक औरत थी, बस। यही एक बात इस लड़की की जान बख्शे हुए था। मेरा भाई मुझ पर बेहद एतमाद करता है। वो कभी मुझ पर शक नहीं कर सकता। तुम इससे ये सब कहोगे वो मान जाएगा? कभी नहीं। उल्टा तुम्हारी खोपड़ी में लोहा उतार देगा। खान है हम, ऐसी बातों पर मर मरा जाते हैं। अपनी प्यारी जान नहीं, अपनी जान प्यारी नहीं तो बता देना भाई को। वो इसे धमकाती हुई उठी थी, पैरों में जूते फंसाए, अपनी शाल अच्छी तरह सर पर ओढ़ी। तुम्हारा नंबर मेरे पास है, इस बात की क्या वजाहत दोगी? वो अजलान सिकंदर की भारी आवाज पर रुक गई। इसे सर्द निगाहों से घूरा। एक अंधे मर्द के पास तुम्हारा नंबर कैसे आया? वो सोफे से टेक लगा गया। अपने ही दोस्त की बहन का नंबर मैं क्यों हासिल करूंगा? वो मुस्कुराते हुए कह रहा था। रुशना मुठियां तो बोचे खड़ी थी। और चनार बताएगा तुम्हारे भाई को कि तुमने मेरे साथ निकाह किया। इसके बाद क्या होता होगा तुम अच्छी तरह जानती हो। वो दिलफरेब मुस्कुराहट के साथ कह रहा था। क्या होगा? रुशना खान की आवाज में आग जैसी तपिश थी। ज्यादा कुछ नहीं, बस पहले मुझे तुम्हारा भाई अच्छा खासा मारेगा। डरो मत, हड्डियां वड्डियां नहीं टूटेंगी। काफी मजबूत हूं, मगर तुम्हारी हड्डियां टूट वूट सकती हैं। मुझे नहीं लगता तुम इसका एक थप्पड़ भी सहन कर सकती हो। तुम्हें मारा इसने थप्पड़ कभी? रुशना सरनफी में हिला के गाल पर हाथ भी रख लिया था। अगर नहीं मारा तो खा कर देख लेना, 2 दिन होश नहीं आएगा। वो गर्दन झुकाए बोला था। जब होश आएगा तब वो तुम्हें फिर से मारेगा। अगर तुम्हारे सीने में लोहा ना उतार सका तो तुम्हें मेरे हवाले कर देगा। निकाह हुआ है हमारा, कोई मजाक थोड़ी ना। वो गर्दन उठाए बोला तो रुशना का चेहरा तारीक हो गया। फिक्र न करो, कर लो, निकाह कर लूंगा तुमसे, ऐसे नहीं रखूंगा तुम्हें अपने पास। वो मुस्कुरा दिया। रुशना सुर्ख चेहरा लिए चारों तरफ देख रही थी। उसकी निगाहें मतलाशी थी। क्या कहती हो फिर? आर्यन को भेजूं तुम्हारा नंबर? वो इस्तज़ाइया लहजे में पूछ रहा था। आई एम सॉरी। क्या? अजलान सिकंदर मुतबस्सम लबों के साथ कान में उंगली घुसा गया। वो सॉरी कह रही थी। उफ, क्या लज्जत थी जिससे अजलान सिकंदर आशना हुआ था। मैं आइंदा तुम्हारे सामने नहीं आऊंगी, मुझे माफ कर दो। वो झुककर अपनी पायल उतार रही थी, जूते भी उतारती। ये जुमला सुनने के लिए वो तरस गया था। मैं चलती हूँ, वो कहते दबे पांव अजलान के कमरे की तरफ बढ़ गई थी। इसकी बेइंतहा कोशिश के बावजूद चूड़ियां खनक उठती थी। खुशबू थी जो अभी तक इससे लाउंज में फैली थी। वो अपनी आईब्रो मसलते खुद पर काबू पाए बैठा रहा। रुशना रुशना अजलान के कमरे में दाखिल होते इसका मोबाइल फोन ढूंढने लगी। जब वो मोबाइल फोन का किस्सा ही खत्म कर देगी तो कैसे वो आर्यन को इसका नंबर दे सकेगा? रही बात चनार की तो वो इसे खरीद लेगी। वो तकिए बैठ हर जगह पर मोबाइल ढूंढ रही थी। वो बाहर बैठा चूड़ियों की खनक सुनते मुश्तइल था। अब ये लड़की आखिर क्या कर रही थी? अजलान सिकंदर की शरियाने फटने के करीब थी। मुख्तलिफ दराज खंगाल डाले, हर चीज़ दरहम बरहम कर दी, मगर फ़ोन नहीं मिला था। गुस्से से रुशना का रुआं रुआं सुलग रहा था। इसने गुस्से से दरवाजे से कुछ पेपर्स निकाल कर फाड़ दिए। एक स्याह रंग की यूएसबी पड़ी थी। इसे मुट्ठी में दबोचे वो कमरे की खिड़की की तरफ बढ़ आई। खिड़की खोलते बाहर फेंक दी। गुस्सा था कि कम ना हुआ था। वो इसके मर्दाना परफ्यूम शेविंग किट जो हाथ लगता खिड़की से बाहर फेंकती जा रही थी। आज आखिरी बार था वो इस कमजोर मर्द के कॉटेज में थी। वो अब इसकी शक्ल नहीं देखना चाहती थी। इसकी वजह से इसने इतने महीनों की कैद झेली। वो चंद दिन ये सब बर्दाश्त न कर सका था। इसे इसके भाई की धमकी दे रहा था। वो बाहर आई, एक शररबार निगाह अजलान सिकंदर पर डाली। वो दबे पांव सदर दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। रुशना, वो दहाड़ा था। रुशना के लबों से दिलखराश चीख बरामद हुई। अगले ही लम्हे वो दीवार के साथ जा लगी थी। दिल धड़क धड़क कर बाहर आ रहा था। वो दहाड़ता नहीं था, चिंघाड़ता था।
कितने ही पल रुशना का दिल धड़कता इसके काबू में नहीं ना आ रहा था। वो स्टिक की टक टक सुनते आंखें फाड़े सामने देख रही थी। वो खूंखार तासुरात के साथ इसकी तरफ आ रहा था। चंद कदमों का फासला, बस ये चंद कदमों का फासला भी पाट लिया। वो स्टिक फेंकते इसके गिर्द दीवार पर दोनों हाथ रख गया था। रुशना इसे मतवोहश मगर सुलगती निगाहों से देख रही थी। कहाँ थी तुम और क्या कर रही थी? वो सर्द गुर्राहट भरे लहजे में पूछा। वो दाएं बाएं देखते कुछ सुन रही थी, कुछ ऐसा जिससे वो इस मर्द का सर फाड़ सके। कहाँ थी तुम? इसने अपने लफ्जों पर जोर दिया। पुरतपिश सांसें रुशना के नकोश पर बिखर रही थी। जहां भी थी तुम्हें क्या, दूर हटो मुझसे। रुशना ने इसके चौड़े सीने पर हाथ मारते इसे खुद से दूर धकेलना चाहा, मगर इसकी कोशिश ही रही। वो इसे खुद से 1 इंच भी ना दूर कर सकी थी। कहाँ थी तुम? वो रुशना का बाजू जकड़ गया था। गिरफ्त इतनी आहनी कि रुशना को इसका लम्स लोहे की तरह महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था इसकी उंगलियां बाजू चीर गई हों। बताओ मुझे, वरना मैं तुम्हारी जान निकाल लूंगा। याद रखना, मेरे कॉटेज से तुम्हारी लाश मिली तो लोग तुम्हें गलत कहेंगे। एक अंधा मर्द तुम्हें जबरदस्ती तुम्हारे कॉटेज से यहाँ तक नहीं ला सकता। रुशना सख्ती के आलम में से देख रही थी। मुकाबिल के लबों पर मकरो खेज मुस्कुराहट थी। ये मुस्कुराहट कहती थी वो बहुत कुछ कर सकता है, मगर शैतान हूँ, वो चीखी थी। तुम जैसा शैतान, वो सुलगते लहजे में बोलते इसके बाजू पर मजीद बेरहमी से उंगलियां गाड़ गया था। रुशना ने दूसरे हाथ से थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया। वो इसका हाथ दबोच क्या? रुशना टुकुर टुकुर से हैरानगी से देख रही थी। चूड़ियां उतार लेनी थी, अंधा हूं, बहरा नहीं। तुम्हारी चूड़ियों की खनक, तुम्हारी खुशबू तुम्हारा पता बता देती है। आवाज भारी और गंभीर हो गई। रुशना दीवार में समा गई। सुनहरी आंखों में कहर और नफरत लिए वो इसे देख रही थी। बताओ, कहाँ थी और क्या कर रही थी? वो रुशना की कलाई मरोड़ गया था। कमरे में थी, आंखें छलक पड़ी, सांसें टूटने लगी। वो इस मर्द का यूं सख्ती से छूना सहन न कर पाई थी। क्या कर रही थी वहां? कलाई मजीद मरोड़ी। तुम्हारा मोबाइल ढूंढ रही थी, सिसकते हुए बताया। आंखों से गंगा जल बहने लगा था। क्यों? रुशना का बाजू इसके लम से जलने लगा। ताकि इसे जाया कर सकूं, तुम भाई को मेरा नंबर ना भेज सको। वो बाकायदा अब रो पड़ी थी। और क्या किया? गिरफ्त मजीद सख्त हो गई। रुशना को अपना बाजू जिस्म से जैसे अलहदा होता महसूस हुआ। तुम्हारे परफ्यूम, तुम्हारी शेविंग किट, तुम्हारी बहुत सारी चीजें खिड़की से बाहर फेंक दी। और वो बमशगुल खुद पर काबू पा रहा था। और हिचकियां बंधने लगी, बदन कांपने लगा। और वह सख्ती से गुर्राया। तुम्हारी एक स्याह रंग की USB भी फेंक दी। फूट फूट कर रोते बताया। वह इसका बाजू छोड़ते पीछे हुआ, कनपटी पर उंगली रखते अपना गुस्सा दबाया। रुशना जल्दी से इसके अकब से गुजरने लगी। वह इसे फिर से बाजू से जकड़े दीवार के साथ लगा गया। अल्लाह गारत करे इन कश्मीरी चूड़ियों को। वो झुंझलाते हुए रो पड़ी। अजलान सिकंदर की गर्दन की रगें फूल रही थी, नकोश तने हुए थे। चलो मेरे साथ। वो इसे बाजू से जकड़े झुका था, अपनी स्टिक उठाई और एक एक स्टेप गिनते सदर दरवाजे की तरफ बढ़ा। वो अब इसे खींचते हुए कॉटेज के पिछले हिस्से की तरफ बढ़ रहा था। गलत जगह पर जा रहे हो, दूसरी तरफ रास्ता है, वो इसके साथ घिसटती हुई बोली। हालांकि वो सही रास्ते पर जा रहा था। वो रुक गया, चेहरा मजीद करखत हुआ। अब झूठ बोला, मुझे बेवकूफ बनाया। कसम खाता हूं तुम्हें किसी पहाड़ से धक्का दे दूंगा। वो इसकी कसम खाने पर डर गई थी। रास्ता बताओ। वो आगे बढ़ता गुर्राया। ठीक जा रहे हो। वो रोते हुए कहा। रुक जाओ। पहुंच गए। रुशना अपना बाजू छुड़वाने लगी जो वो अपने शिकंजे में दबोचे हुए था। अजलान ने इसके शाने से शाल उतारी। वो हक दखड़ी से देख रही थी। वो शॉल का एक सिरा अपने बाजू पर लपेट गया था, दूसरा सिरा रुशना की कलाई पर बांध दिया था। वो गुलाबी आंखें लिए सू सू करते इसे देख रही थी। जो जो फेंका है वो इकट्ठा करो। वो दरश लहजे में हुक्म दे रहा था। इन झाड़ियों में कैसे ढूंढूं? कांटे हैं। वो रुहासी हुई थी। ढूंढो, मुझे मेरा सब कुछ चाहिए। वो इसे अपनी तरफ खींच गया था। रुशना ने इसके चौड़े सीने पर हाथ जमाए, खुद को इसके सीने का हिस्सा बनते रोका था। ढूंढती हूँ, दूर रहो मुझसे। वो इसे खुद से दूर धकेलती इसकी चीज तलाश करने लगी। यहाँ बुलंद झाड़ियां, घास उगी हुई थी। परफ्यूम टूट गया। बुलंद आवाज में बताया गया। सच बताओ। वो गुर्राया। सच कह रही हूँ। शीशे की बोतल थी, लोहे की नहीं, जो इतनी दूर से फेंकने पर सलामत रहती। वो पंजों के बल बैठी इसका सामान ढूंढ रही थी। बुलंद झाड़ियों में उलझी लंबे बाल खारदार झाड़ियों में उलझ रहे थे। इसकी आस्तीन कांटों से उलझती फट गई थी। उंगलियों के पूरे जख्मी हो रहे थे। शाल इतनी मजबूती से कलाई पर बांधी थी कि वो खोल नहीं पा रही थी। कितनी बार ट्राई कर चुकी थी, दांतों से भी खोलने की कोशिश की, मगर कामयाब ना हो सकी। मजबूरन वो चारों नचार इसकी चीजें ढूंढने लगी। डील कर लो, रुशना ने इसकी तरफ देखते कहा, जो इत्मीनान से डांग बनकर खड़ा था। कैसी डील?
وہ جبڑے بھینچ گیا، ہر وقت ڈیل کرنے کو تیار رہتی تھی۔ جتنا بھی تمہارا سامان ضائع ہوا میں اتنے پیسے دے دوں گی، مجھے اپنا سامان چاہیے۔ ڈیل سرے سے مسترد کر دی، میں اب کبھی تمہارے آس پاس نہیں دکھوں گی۔ وہ یہ معاملہ سمجھداری سے نپٹانا چاہتی تھی، مگر اب آنکھوں سے نابینا مرد سمجھداری دکھانے کو تیار نہ تھا۔ وہ تو تم ویسے بھی نہیں دکھو گی۔ وہ سزا یا مسکراتے آپشن بھی مسترد کر گیا تھا۔ کھائی میں گر چکی ہوں گی آدھی چیزیں، روتے ہوئے بتایا، تو تم بھی کھائی میں گر جاؤ۔ وہ بے رحم بنا رہا۔ اس لڑکی کے آنسو پر وہ ذرا پگھلانا تھا۔ رشنا غصے سے رخ پھیرتے اس کی چیزیں ڈھونڈنے لگی۔ تمہارا شیونگ کٹ کا ٹرمل مل گیا، خوشی سے بتایا گیا۔ شیونگ فوم بھی مل گیا، اور وہ یہ سب کچھ ڈھونڈ کر بے حد خوش تھی۔ گردن موڑے اذلان سکندر کو بغور دیکھا۔ داڑھی تو تمہاری بڑی ہوئی، یہ شیونگ کٹ کس لیے رکھی ہوئی؟ وہ جبڑے بھینچے کھڑا رہا، اس فضول سوال کا جواب نہیں دیا تھا۔ وہ زمین سے اٹھتے آگے بڑھی، چر کی آواز کے ساتھ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اس کی آستین کانٹے دار جھاڑی میں الجھ گئی تھی، آدھی پھٹ گئی تھی۔ رشنا نے ایک نگاہ اذلان سکندر کو دیکھا، وہ اپنی بقیہ اجڑی آستین بھی پھاڑ ڈالی۔ اس کا دودھیا بازو نمایاں ہونے لگا تھا، جہاں اذلان سکندر کی انگلیوں کا بے درد داغ سورج کی روشنی میں پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ وہ جھک کر اس کی بقیہ چیزیں ڈھونڈنے لگی۔ شیونگ کٹ کا وہ سارا سامان ڈھونڈ چکی تھی، فراق کے دامن کی جھولی میں ڈالے وہ اس کے سامنے اب کھڑی تھی۔ اذلان سکندر ایک ایک چیز چھو کر چیک کر رہا تھا۔ یو ایس بی؟ وہ ساری چیزوں کی تسلی کرنے کے بعد بولا، وہ تو نہیں ہے۔ رشنا نے وہاں سے ہوتے بتایا، ڈھونڈو۔ سرد سنجیدہ لہجہ، دیکھو، میں دیکھ نہیں سکتا۔ میری کلائی چھو، میرے ہاتھ چھو، سب زخمی ہو گئے ہیں۔ جھوٹ نہیں بول رہی، کانٹے چبھے ہوئے ہیں، چھو کر دیکھو، تمہیں کانٹے محسوس ہوں گے۔ وہ اپنے ہاتھ اس کے سامنے کر گئی۔ یو ایس بی؟ وہ بنا کسی تاثر کے کھڑا رہا۔ اوکے، سمجھ گئی، تم مجھے زج کرنا چاہتے ہو، سزا دے رہے ہو۔ جتنا میں نے تمہیں تنگ کیا اتنا تو تم مجھے بھی تنگ نہ کرنا چاہتے ہو، لیکن اب یہ زیادہ ہو گیا۔ کپڑے میرے پھٹ چکے ہیں، بازو پر تمہاری انگلیوں کے نشان ہیں، میری کلائی تم میری شال سے باندھے ہوئے ہو۔ میں سچ میں اب تمہارے سامنے نہیں آؤں گی، مجھے تم سے بے حد نفرت ہو چکی ہے، جانے دو مجھے اور یہ قصہ ختم کرو۔ التجائیہ لہجے میں بولی یو ایس بی۔ اس پر کچھ اثر نہیں کیا تھا۔ آزاد کرو میری کلائی، تمہاری یو ایس بی نیچے کی طرف گری ہوئی ہے، راستہ خطرناک ہے مگر میں لے آؤں گی، رشنا نے ضبط کرتے کہا۔ تمہیں آزاد کر دوں تاکہ تم بھاگ جاؤ؟ وہ اس کے کسی بھی داؤ پیچ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں کمٹمنٹ ہمیشہ پوری کرتی ہوں، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، تم جیسی لڑکی ہوں جو میں سمجھ گیا ہوں۔ وہ اس کی بات کاٹ گیا تھا۔ کیسی لڑکی ہوں میں؟ رشنا نے سنجیدگی سے استفسار کیا۔ بدتمیز، بے مروت، ڈھیٹ، ضدی اور رشنا کے آئیبرو اچکے۔ وہ شیم لیس، کریکٹر لیس، وہ کہتے خاموش ہو گیا تھا۔ وہ جامن سی کھڑی تھی، وہ اس کے سنہری آنکھوں میں دہکتا غصہ نمایاں ہوا۔ وہ اپنے نچلے لب پر اتنی زور سے دانت کاٹ گئی تھی کہ خون کی ننھی بوند امڑ آئی۔ بدن غیظ و غضب سے کانپنے لگا تھا، آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ ان دونوں کے درمیان سناٹے سے اتر آئے تھے، روبرو کھڑے تھے مگر دونوں خاموش تھے۔ اذلان سکندر کے تاثرات ابھی بھی نافہم تھے، مگر سامنے کھڑی لڑکی پوری طرح عیاں تھی، آنکھیں چھپک چھپک کر آنسو اپنے اندر اتارتی ہوئی۔ وہ اپنے لبوں پر ہاتھ جما گئی تھی، وہ اس کی گھٹی گھٹی سسکیاں سن سکتا تھا۔ ان دونوں کے درمیان پہلی مرتبہ اتنی دیر خاموشی چھائی تھی۔ برف جیسی ساعتیں گزرنے لگیں، سنہری آنکھوں میں غیظ و غضب لیے لڑکی اپنی سسکیاں دبانے کی ناکام سعی کر رہی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ سامنے کھڑا مرد یہ سسکیاں سنے، خود کے لیے یہ لفظ اس سے برداشت نہیں ہو رہے تھے۔ وہ تو بس انتقام لینے آئی تھی۔ اس مرد کا ظرف اتنا چھوٹا تھا کہ اسے کریکٹر لیس کہہ رہا تھا۔ کیا وہ بد کردار تھی؟ خود سے کیا یہی سوال اسے پاگل کر گیا تھا؟ کھولو مجھے، تمہاری یو ایس بی لے آؤں گی، وعدہ کرتی ہوں تمہارے سامنے نہیں آؤں گی، اپنی بھیگی آواز پر قابو پاتے کہا۔ اذلان سکندر نے اس بار خاموشی سے اس کی کلائی پر بندھی گرہ کھولی تھی۔ شال کا ایک سرا ابھی تک اذلان سکندر کی کلائی پر بندھا تھا۔ وہ بھاگ جائے گی وہ جانتا تھا، وہ چلی جائے وہ یہی چاہتا تھا۔ رشنا خان آزاد ہوتے آگے بڑھی، جھکتے ہوئے نیچے دیکھا، اسے یو ایس بی نظر آئی۔ تھوڑا سا نیچے اترنے پر اسے یو ایس بی پڑی تھی، مگر راستہ خطرناک تھا۔ اس نے گہرے سانس لیے اور نیچے اترنے لگی۔ اذلان سکندر خاموشی سے کھڑا رہا۔ وہ نیچے اتر گئی، اسی گھاٹی پر اب وہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ کتنے ہی لمحے گزر گئے، خاموشی چھائی رہی۔ اس کی کشمیری چوڑیوں کی کھنک ابھی بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔
अजलान सिकंदर मुजस्सम खड़ा रहा, कुछ कुछ बेचैन सा। बलाखिर चूड़ियों की खनक सुनाई थी। यूएसबी लिए वो ऊपर चढ़ आई, घुटने छिल गए थे, पेशानी पर हल्का सा जख्म था, सांस फूली हुई थी। अजलान सिकंदर के सामने आती यूएसबी इसके मुंह पर दे मारी। तुम हो करेक्टरलेस मर्द, एक ऐसे मर्द जो किसी भी लड़की की इज्जत जान दांव पर लगा सकता है। मैं जेके के पास थी, तुमने मेरे भाई को भी नहीं बताया। ये फैसला करने वाले तुम होते कौन हो थे? वो इस पर चिल्ला रही थी। वो स्टिक पर हाथ जमाए खड़ा था। तासुरात सर्द बर्फीले। तुम बगैरत हो, जलील हो, तुम एक डरपोक मनहूस मर्द हो, तुम मर्द के नाम पर धप्पा हो, तुम कमीने हो। वो इससे जितनी गालियां दे सकती थी दे रही थी। कुछ देर पहले इसे करेक्टर लेस कहा, अपने अंदर का सारा लावा तपिश निकाल लिया। अजलान सिकंदर अपनी कलाई से बंधी इस लड़की, इसके शाल का सिरा खोल गया था। वो स्टिक के सहारे आगे बढ़ने लगा। तुम ढीठ, बेमुरवत, खुदगर्ज, जिद्दी, खड़ूस हो। मजीद गालियां दी गई। जो इसने दी थी हिसाब किताब पूरा करना था। वो खामोशी से आगे बढ़ता रहा। बाएं तरफ मुड़ना है, चीखते हुए बताया गया। वो बाएं तरफ मुड़ गया था। वो भागते हुए इसके पीछे आई। 4 कदम बस उठाने हैं, आगे कॉटेज की तरफ जाने वाली राबदारी आ जाएगी। वो इसकी पुश्त पर खड़ी हिदायतनामा जारी किए हुई थी। वो 4 कदम भी बस चला था। हाँ, दाएं तरफ दीवार को पकड़ो। वो दीवार को जकड़ गया था। 2 कदम चलना, दरवाजा आ जाएगा। वो 2 कदम ही चला था। हाँ, हाथ मारो, वो दरवाजा है। अजलान सिकंदर ने हाथ मारा। वो वाकई में दरवाजा था। खुशी से अजलान सिकंदर की आंखों में आंसू आ गए। वो भागते हुए इसके पीछे आई थी। 3 स्टेप आ चुके हैं। इसके पीछे आते बताया था। वो खुद पर काबू पाते वो 3 स्टेप उतर गया था। तूफान एक बार फिर से इसके कॉटेज में था। सोफा आ गया है, बैठ जाओ। वो बैठ गया था। वो अपनी शॉल अच्छी तरह ओढ़े दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ी। अजलान सिकंदर का मोबाइल बज उठा था। हेलो। फोन पर आगे से इससे जो कहा गया वो इसकी आंखों में लहू दौड़ा गया था। रुशना खान ने दरवाजा खोला था। रुको। वो दहाड़ा था। वो सहमते हुए रुक गई। वो आंखों से ग्लासेस उतार गया था, आंखें ऐसी जैसे खून हो। वो मुठियां दबोचे हुए था। रुशना खान के लिए इसके चेहरे पर रहम न था। रुशना सहमे हुए से देखती रही। ऐसा क्या हो गया था जो अजलान के चेहरे के तासुरात ऐसे थे? वो तो इसका खून करना चाहता था। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।